आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मेन मकसद ये है कि जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो रहा है हम सबको नज़र आ रहा है कि इम्पोर्टेड हुकूमत वफाक के अंदर मुसल्लत हुई और पंजाब के अंदर सबसे बड़ा सूबा है एक ऐसे वज़ीर आला वहाँ पे मुसल्लत हुए हैं जिनकी अक्सरियत के बारे में भी आपको पता है और दूसरी तरफ वो वज़ीर आला है जो 2 दहाई अक्सरियत से यहाँ बैठे हैं खैबर पख्तूनख्वा में। अगर आप गिलगित बल्तिस्तान की आप बात करें तो गुज़िश्ता दिनों जो लॉन्ग मार्च हुआ उसमें जो सूरत हाल हमने देखी वो इंतहाई अफसोसनाक है और उसकी मेन वजह क्या है? मेन वजह ये है कि छोटे सूबे और वफाक के दरमियान हमेशा से एक अच्छे ताल्लुकात रहे हैं और ये वफाक की अलामत रही है और पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है। लेकिन बदकिस्मती से अगर जिस तरीके से उन्होंने शेयरिंग की, जिस तरीके से लॉन्ग मार्च के ऊपर, उससे बड़े सवालात पैदा हो गए और वो उन सवालात का हल ज़रूर चाहिए कि एक तरफ वो लोग जिन्होंने जाग पंजाबी जाग के नारा लगाया था और बदकिस्मती से वो जो क्रिमिनल वज़ीर दाखिला है वो इस वक्त वज़ीर दाखिला है राना सनाउल्लाह। मैं नहीं कहूँगा क्योंकि अल्लाह का नाम उसके साथ होता है। तो राना सना जो है वो उसकी सोच के बारे में आप जान सकते हैं वो कितना बड़ा क्रिमिनल रहा है और चौधरी शेर अली ने उसके बारे में क्या कहा है कि 22 अफराद का कातिल है, मॉडल टाउन के लोगों का कातिल है। तो ये सारी चीज़ें करके अगर आप देखें तो एक पुरअमन तरीके से अपना कानूनी आईनी जमहूरी हक इस्तेमाल करते हुए हमारा वज़ीर आला लॉन्ग मार्च में या एहतजाज के लिए वफाक जा रहा था, मरकज़ जा रहा था। तो उस पर जिस तरीके से शेयरिंग हुई उससे क्या सवालात पैदा हो गए? वज़ीर आला होता है, एक तरफ खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला था, दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान का वज़ीर आला था, दोनों के साथ अपनी सिक्योरिटी थी, दोनों के साथ पुलिस थी। तो अगर वहाँ से एक सूबे की पुलिस शेयरिंग करती है, फायरिंग करती है, तो अगर यहाँ से भी उसका जवाब चला जाता तो पाकिस्तान कहाँ खड़ा होता? तो ये जिसने भी साजिश की है इसकी बिल्कुल वो होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि क्रिमिनल वज़ीर दाखिला ने ये हुक्म कैसे दिया। एक वज़ीर छोटे सूबों के वज़ीर आला को मना करने का क्या तुक बनता है? ये तो सुप्रीम कोर्ट का आर्डर था कि जी आपके लिए रास्ते खुले होंगे, कोई कंटेनर नहीं होगा। अगर आप हमारे दौर में देखें तो उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट का आर्डर था। जब मौलाना फजल रहमान एहतजाज करने आ रहे थे तो उस वक्त कहा कि जी रास्ते खुले होंगे, कोई कंटेनर नहीं होगा। हमने कोई कंटेनर नहीं लगाया। बिलावल ने कराची से लेके इस्लामाबाद तक लॉन्ग मार्च किया, हमने कोई रिकॉर्ड नहीं डाली और किसी को पता ही नहीं चला कि लॉन्ग मार्च हुई भी कि नहीं हुई। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अब ये ज़रूरत क्यों पेश आई कि अगर एक मुंतखब वज़ीर आला और 2 तिहाई अक्सरियत के वज़ीर आला अगर वो अपने जुलूस काफिले के साथ जाना चाहते हैं पुरअमन एहतजाज के लिए, तो राना सनाउल्लाह कौन होता है जिसने उनको रोकने की कोशिश की? तो इसकी ज़रूर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आर्डर था, ये वायलेट हुआ है और उसके जो मुतकब्बराना और तकब्बर, गुरूर और रऊनियत से भरपूर जो इस वक्त वो बयानात दे रहा है वो एक वज़ीर दाखिला के बयानात नहीं है। क्योंकि वज़ीर दाखिला हमेशा दाखिली उमूर में अमन व अमान का जिम्मेदार होता है और उसके जो इश्तियाल अंगेज़ बयानात हैं वो इस मुल्क के अंदर अफरा तफरी इंतशार फैलाने की साजिश है और इसका ज़रूर जो रियासती इदारे हैं उसको उनको नोटिस देना चाहिए कि क्यों ऐसे हालात पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान खैबर पख्तूनख्वा के अंदर थे, ये उनका सूबा है, एक किला है और वो वहाँ से आके यहाँ जब आपने उनके गैर कानूनी अगर आपने उन पर मुकदमात दर्ज किया, अगर वो मुकदमात इतने संगीन नोयत के थे तो आपके पास तो वफाकी हुकूमत आप यहाँ आकर भी गिरफ्तार कर सकते थे। लेकिन इसका मतलब है कि आपने ड्रामा किया, आपने गलत मुकदमात बनाए वज़ीर आला के ऊपर भी और इमरान खान के ऊपर भी और फिर आपने ये एक और ड्रामा किया कि आपने कहा जी वो खैबर पख्तूनख्वा फरार हो गया। क्या खैबर पख्तूनख्वा इस मुल्क का हिस्सा नहीं है? आपने तो हमारी तौहीन की है पख्तूनों की। ये कोई नवाज शरीफ तो नहीं है कि जो मुल्क से बाहर भाग गया, उसके खिलाफ तो मुकदमात है, वो मुकदमात से बाहर भाग गए और इसाक डार मुल्क से बाहर भागा हुआ है। शहबाज शरीफ के बेटे, नवाज शरीफ के बेटे वो मुल्क से बाहर भागे, उनके खिलाफ तो मुकदमात है। तो इमरान खान के खिलाफ क्या है? आपने तो शाखाना, कभी घड़ी, कभी अंगूठी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। लोगों ने उसको कोई अहमियत ही नहीं दी।
फिर फरागोगी का इशू आपने उठाया, उसको भी आवाम ने नजरअंदाज किया। आपके पास इमरान खान के खिलाफ क्या ठोस है, क्या कोई ठोस चीज है उनके खिलाफ? कुछ भी नहीं है। इसलिए क्योंकि आपके खिलाफ क्रिमिनल केसेस हैं, आप क्रिमिनल सोच रखते हैं, आप बदनाम लोग हैं, आप चाहते हैं कि इमरान खान को बदनाम किया जाए, आप चाहते हैं कि महमूद खान को बदनाम किया जाए। आपकी 2013 से लेकर 2018 तक आपकी हुकूमत थी वफाक के अंदर, आपने कहा जी बिलियन ट्री सुनामी में करप्शन हुई, पकड़ते आप क्यों नहीं पकड़ा? आपने क्यों नहीं इन्वेस्टिगेशन की? आपने मलन जबा को बड़ा ड्रामा बना के पेश किया, क्या निकला उससे? तो बहुत सारी चीजें ऐसी है कि आपके पास कोई ठोस सबूत नहीं, आपने करप्शन की है, आपने चोरी की है, आपने डाके डाले हैं, और उसको आप कवर करने के लिए आप इल्जाम तराशियां करते हैं, लेकिन आपके पास कोई ठोस सबूत नहीं है। तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये जो तकब्बुराना वो है, ये चीज़ अब मज़ीद नहीं चलेगी, और ये जो मुज़ाकरात या डायलॉग का जो ये ड्रामा रचा रहे हैं, हम किसी किस्म के डायलॉग नहीं करते हैं सिवाय इसके कि इलेक्शन के लिए तैयार हो जाए, इलेक्शन के लिए डेट दें। इलेक्शन के सिवा किसी और चीज़ के ऊपर मुज़ाकरात जो है वो इम्पॉसिबल है, क्योंकि आप लोग इस काबिल नहीं है कि हम आपके साथ बैठ जाएं। आप इम्पोर्टेड हैं, आपने इस मुल्क को IMF के हवाले कर दिया है, आपने घुटने टेक दिए हैं, आपने कभी तेल महंगा कर दिया है, बिजली महंगी कर दी है, आप तो कह रहे थे कि जी हमने बड़ी बिजली पैदा की है, तो हमारे दौर में तो इतनी लोड शेडिंग नहीं थी, अचानक बिजली कहाँ गायब हो गई? इस शहर में गर्मियों में कभी इतनी लोड शेडिंग नहीं हुई गैस के, आज गैस गायब है। तो ये तो वाकई, ये तो अब मैं क्या कहूँ कि शहर कहाँ रहता है और वो सब कुछ खा जाता है। तो लगता है कि आप इन्होंने ये खाना भी शुरू कर दिया। तो ये इस चीज़ को सबने देखना होगा कि अचानक डॉलर डबल सेंचुरी पे क्यों चला गया। इन्होंने कहा कि हम डॉलर को नीचे करेंगे। हमारे दौर में कोरोना के बावजूद 2-2.5 साल तक कोरोना रहा, पूरी दुनिया में ग्लोबल रिसेशन रहा, पूरी दुनिया के अंदर तबाही आई मईशत की। उस दौर में इमरान खान की पॉलिसियों की वजह से आपका ग्रोथ, GDP रेट आपका बेहतर हुआ, GDP आपकी बेहतर हुई, आपके एक्सपोर्ट बेहतर हुई, आपका किसी हद तक डॉलर इंपोर्ट जो है वो कम हुई। ये सारी चीजें होती। आज क्या मसला आ गया इनके पास? हमें खजाना मिला था 20 मिलियन डॉलर खसारे में मिला था हमें खजाना, हमने वो खसारा भी पूरा किया, हम सरप्लस पर आ गए, और आज ये देखते हैं कि जी इनके पास कुछ भी नहीं है। इसलिए कि ये लोग इस काबिल नहीं है। इनकी काबिलियत का पता चल गया कि ये IMF कौन है, IMF के ऊपर किसका असर रसूख है, और ये आज पता चलता है कि ये असली टाउट है अमेरिका के, जो इस मुल्क के अंदर बैठकर अमेरिकी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, और कभी भी इस मुल्क के ऊपर बुरा वक्त आता है ये भाग जाते हैं, इसलिए कि इनके एसेट्स वहाँ हैं, इनका सब कुछ मफादात बाहर है। और इन्होंने जो हरकत की है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ, मैं उसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ वो हैं जो आपके रेमिटेंसेस भेजते हैं, आपके ज़र मुबादला उनके ज़रिए चल रहा है, आपकी मईशत उनके ज़रिए चल रही है। आप थोड़े से पैसों पर IMF के आगे झुक जाते हैं, लेकिन जो इतनी बड़ी तादाद में ज़र मुबादला भेज रहे हैं उनको आप अहमियत नहीं दे रहे। और AVM ये वापस करने की कोशिश की, इन्होंने आते के साथ ही नेब के पर काटने की कोशिश की कि इस मुल्क के अंदर एहतसाब ना हो। तो ये वो चीज़ें हैं जो आवाम देख रही है कि इनको क्या जल्दी है, कि इन्होंने ओवरसीज़ के वोट का हक भी ख़त्म करने की कोशिश की, उन्होंने नेब के पर काटने की कोशिश की, इनका असल मकसद क्या था? तो अब ये चीज़ें सामने आ रही हैं। और दूसरी बात ये कि अभी राना सना जो है ये बैठ के अभी जिस अंदाज से गुफ्तगू कर रहा है कि जी इमरान खान को जो सिक्योरिटी दी गई है वही सिक्योरिटी उसको गिरफ्तार कर ली है। ये हम बताना चाहते हैं कि इमरान खान जो है इस कौम का असासा है और पाकिस्तानी उससे मोहब्बत करते हैं। और आप अगर आपके पास कोई ठोस सबूत है बिल्कुल आप आए, गिरफ्तार करें, किसी को भी आप करें, लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ बदनाम करने के लिए मुकदमात कायम किए हैं, अपनी करप्शन छुपाने के लिए आपने किए हैं, और अगर आपने इमरान खान को इस तरह गिरफ्तार करने की कोशिश की कि उनके खिलाफ कोई मुकदमा भी नहीं है, तो उसका शदीद रद्द-ए-अमल आएगा। वो फिर आप देखेंगे कि इस मुल्क में क्या अफरा तफरी होती है। तो उसकी सारी जिम्मेदारी सिर्फ राना सना के ऊपर नहीं होगी, शरीफ फैमिली के ऊपर होगी, क्योंकि वो उसके पीछे शरीफ फैमिली की वो सोच है जो गुज़िश्ता 9 सालों से इमरान खान ने कोशिश की, उनको करप्ट साबित किया और वो इस मुल्क से फरार हुए।
تو اگر ان کے اندر ہمت ہے، ان کی حکومت ہے، نواز شریف آئے، اسحاق ڈار آئے، اپنے کیسز کا سامنا کرے. شہباز شریف اس ملک کے وزیر اعظم ہیں، ان کا بیٹا کیوں فرار ہے؟ آ جائے نا اس ملک کے اندر، اپنا منی ٹریل دے. آج تک تو یہ منی ٹریل دے نہیں سکے، کسی چیز کی نہیں دے سکے. کہہ دیجیے ہمارے خلاف انتقامی کاروائی ہوئی. بھائی آپ سے جو کوشچن پوچھیں گے آج بھی وہ کوشچن موجود ہے کہ آپ بتائیں کہ ایون فیلڈ کس کا ہے اور یہ کہاں سے آیا ہے. تو اس میں کیا ہے؟ میرے خیال سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ زرداری نے ان کے ساتھ جو گیم کیا ہے، وہ شیخ رشید اکثر کہتے ہیں کہ لکشمی چوک میں آ کر ان کو اڑا دیا. تو میرے خیال سے یہ ابھی شہباز شریف ضرور سوچیں گے کہ ان کو دھکا کس نے دیا، اور جو گیم ان کے ساتھ پیپلز پارٹی نے یا زرداری نے کیا، میرے خیال سے وہ ان کی سیاست میں جو ہے نا آخری کیل ٹھونکی ہے. اور میں اگین یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں تو اس بات پہ خوشی ہے کہ سارا گند اکٹھا ہوا ہے، اور یہی ہم چاہتے تھے کہ یہ گند اکٹھا ہو، اور تاکہ ہم اس کو ایک ہی اس میں گو میں ان کو فارغ کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ میں آپ کو پوری قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ 11 پارٹیاں ہیں، اور 11 پارٹیاں مل کے عمران خان سے خوفزدہ ہیں. جب ہم حکومت میں تھے تو پی ڈی ایم کی 11 جماعتیں احتجاج کرتے، ہم کہتے کریں. اس خیبر پختونخوا کے اندر کتنی دفعہ انہوں نے احتجاج کیا، ہم نے کسی کو نہیں روکا. آج یہ کہ عمران خان احتجاج کر رہا ہے، 11 پارٹیاں مل کے ڈر رہی ہیں، خوفزدہ ہیں. وہ بھی کہتی ہیں ہم ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہیں. تو جب بڑی پارٹی ہے تو ڈرتے کیوں ہیں، خوفزدہ کیوں ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سندھ ان سے بھولا ہوا ہے. سندھ کے اندر جو کرپشن ہے، جو جس طریقے سے سندھ کے اندر تباہی مچی ہوئی ہے، وہاں کوئی ڈیولپمنٹل کام نہیں ہو رہا ہے. وہاں شہر میں جا کے دیکھیں دھول اڑ رہی ہے. جس طریقے سے وہاں پہ لوٹ مار کی گئی، جو سندھیوں کو جس طریقے سے غربت اور اس کے نیچے چھوڑا گیا ہے بیچاروں کو، اور تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے. کراچی بہت بڑا شہر ہے، اور کراچی کے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فیسلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ بہت زیادہ بڑا سب سے زیادہ آمدن جو ہے وہ کراچی دے رہا ہے. تو اسی طرح کراچی کو اسی طرح ٹریٹ بھی کرنا چاہیے. لیکن بدقسمتی سے یہ لوگ آج تک کراچی کو وہ اہمیت نہیں دے سکے، اور نہ ہی کوئی شروع کر سکے وہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹل کام. میں عارف علوی صاحب کو یہاں پہ ضرور خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے جو بل انہوں نے بھیجے تھے اوورسیز پاکستانیوں کے اس طرح دیکھ کے، انہوں نے ان کو واپس کیے. ایک تو انہوں نے جو سب سے بڑی جو غلطی کی تھی کہ اس میں یہ لازمی ہوتا ہے کہ آپ نے صدر مملکت کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ جو قانون سازی کر رہے ہیں اس میں پہلے ان کو انفارم کرنا ہوتا ہے، جو بھی قانون آپ چینج کرتے ہیں. تو یہ آرٹیکل 46 کے تحت یہ باقاعدہ آرٹیکل موجود ہے. آرٹیکل 46 کے تحت صدر کو جو ہے وہ انفارم کرنا لازمی ہوتا ہے کہ جی یہ قانون سازی جو ہے وہ آ رہی ہے. تو اسی طرح آرٹیکل 75 کلاس 1B کے تحت اس کے اندر پارلیمنٹ کے اندر باقاعدہ اس پر بحث ہوتی ہے، اور بحث کے بعد کوئی آپ نے قانون پاس کرنا ہوتا ہے. تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے خود بیٹھ کے جو ان کو پسند آیا کہ جی کہاں سے پر کاٹنے نیب کی، وہاں سے انہوں نے اڑا دیے، اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کے حق سے محروم کر دو، اور اے بی ایم کو ختم کر دو. اس طرح کی قانون سازی جو ہے انہوں نے کی، اور وہ انہوں نے واپس کر دی. اب ان کو چاہیے کہ اس کو باقاعدہ جو آئین اور قانون کے تحت ہے اس کے تحت اس کو ٹریٹ کریں. اور میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. شوکت صاحب یہ بتائیے کہ ایک تو ارشد صاحب میں تھوڑا سا اس میں ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ شوکت صاحب نے تقریباً ساری باتیں کور کی ہیں. جس طرح انہوں نے فرمایا ہے کہ ادھر سی ایم صاحب ہمارے کے پی کے بھی جناب محمود خان صاحب بھی تھے، اور جی بی کے بھی کے پی ہمارے اس ریلی اور لانگ مارچ میں ساتھ تھے. یہ بہت بڑا وہ تھا، گئے ہم لانگ مارچ کے لیے. ایک آئینی جمہوری حق ہر انسان، بڑے قابل احترام ہے ہمارے دونوں سی ایم، مگر ہر انسان کا، ہر پاکستانی شہری کا ایک آئینی اور جمہوری حق بنتا ہے احتجاج کرنا. ہماری پارٹی، ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ الیکشن. اور یہ جو ہمارے ابھی گورنمنٹ میں ساری پارٹیز بیٹھی ہیں 3.5 سال، وہ کیا ڈیمانڈ کرتے رہے؟ وہ بھی تو الیکشن سے ڈیمانڈ کرتے رہے. جس طرح ہماری گورنمنٹ کو اسلام آباد میں ختم کیا، میں سمجھتا ہوں یہ بالکل ایک غلط طریقہ کار تھا.
جس طرح امپورٹیڈ باہر سے فورن گورنمنٹس کی کنسپریسی ہوئی ہے ہماری حکومت کے خلاف، جس طرح ممبران کو خریدا گیا ہے اور ایک منڈی سجی ہے، بالکل ہم اس کی بڑی سختی سے مذمت بھی کرتے ہیں۔ ان حالات میں اگر ایک حکومت کو آپ اس طرح سائٹ پہ یا فارغ کر دیتے ہیں تو احتجاج کرنا بھی ہمارا حق کیا نہیں بنتا؟ ادھر کلاس 4 اگر کوئی ملازم لگا ہو اس کو بھی آپ اس طرح فارغ کر دو تو وہ بھی ہر لیول تک ہر اس پوزیشن تک وہ جائے گا کہ اپنی اس کا تحفظ کر دو۔ تو یہ ہمارا آئینی حق ہے۔ ابھی بھی ہم یہ الیکشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور ہمیں پوری امید ہے انشاءاللہ الیکشنز ہوں گے۔ جب تک سیاسی استحکام اس ملک میں نہیں آئے گا ایک اقتصادی استحکام کی طرف ہم نہیں بڑھ سکتے۔ اور فی الحال آج کے جو حالات ہیں ہمارے ملک کے اندر وہ حالات یہی کہتے ہیں کہ ادھر ارلی الیکشنز کرائے جائیں تاکہ جو بھی حکومت ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اگر وہ آتے ہیں لوگ عوام ان کو ووٹ دیتی ہے، سپورٹ کرتی ہے، مینڈیٹ لے کے آتے ہیں، بالکل ہمیں منظور ہوگا۔ اگر ہم آتے ہیں تو ان کو بھی منظور کرنا چاہیے، مگر حل اس کا الیکشن ہے۔ اور الیکشنز کی جو جس طرح میں نے پہلے ذکر کی ہے، سیاسی استحکام ہوگا، اکنامک اسٹیبلٹی آئے گی۔ اکنامک اسٹیبلٹی کے ساتھ ہم سارے بھی ریلیٹڈ ہیں، عام لوگ عوام بھی ریلیٹڈ ہیں، گورنمنٹس بھی ریلیٹڈ ہیں۔ تو میری یہی گزارش تھی۔ ڈاکٹر صاحب یہ کہا جا رہا ہے بلکہ یہ اینالائز کیا جا رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ شاید اب بجٹ کے بعد بھی احتجاج کے لیے نہ نکل پائے، اور یہ احتجاج جو ہے یہ اگست کے اینڈ یا سپٹمبر تک یہ ڈیلے ہو جائے گا کیونکہ مختلف وجوہات اس کی موجود ہیں۔ دوسرا یہ کہ خان صاحب کے یہاں پہ تو وہ تو ایک ظاہری سی وجہ تھی کہ وہ کسی خاص وجہ سے یہاں پہ تھے، گرفتاری سے بچنے کے لیے یہاں پہ تھے، اور اگر انہیں جو 3 ہفتوں کی راہداری بیل ملی ہے اگر وہ مزید اس میں توسیع نہ ہوئی تو یہ توقع کی جا رہی ہے کہ دوبارہ یہاں پہ آ کے پاؤ ڈالیں گے خیبر پختونخوا میں گرفتاری سے بچنے کے لیے۔ یہ سیاسی لیڈر کے لیے گرفتاری میں کیا مسئلہ ہے؟ اگر وہ گرفتار ہو بھی جاتے ہیں تو اس میں تو پرابلم نہیں ہے۔ دیکھیں گرفتاری بالکل ہو، اس سے تو میرے خیال سے خان نے کل بھی کہا ہے کہ مجھے گرفتار کر لیں، مجھے گرفتاری سے کوئی خوف نہیں ہے۔ لیکن دیکھیں بلا وجہ گرفتاری جو ہے، آپ نے اپنا ایک پلان بنایا ہے، آپ نے اپنی حکمت عملی بنائی ہے اور آپ کو بلا وجہ جیل میں ڈال دیا جائے تو اس کی تو کوئی تک نہیں بنتی ہے نا۔ وہ کہتے ہیں جی میں نے آپ سے سمپل سے بات کی، تو خانہ کا ایشو انہوں نے اٹھایا، گھڑی کا ایشو اٹھایا، انگوٹھی کا ایشو اٹھایا، کوئی ٹھوس ثبوت ہے کیا ہے آپ کے؟ کوئی غیر قانونی کام ہے تو پکڑو نا۔ تو کوئی غیر قانونی کام نہیں ہے، کوئی وہ نہیں ہے، صرف یہ کہ جی احتجاج کیا ہے، لانگ مارچ کیا ہے، جی یہاں آگ لگائی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ ساری دنیا نے دیکھا ہے۔ میں خود 4:15 بجے یہ ہم سارے جو یہاں بیٹھے ہیں 4:15 بجے ایگزیکٹ میں نے وہاں لائیو انٹرویو بھی دیا تھا ٹی چوک سے، جس انداز سے شیلنگ ہو رہی تھی میں کہتا ہوں جیسے لگ رہا جیسے سری نگر کے کسی چوک میں ہم آئے ہوئے ہیں۔ تو یہ تو دیکھیں نا، آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ لوگ نہیں نکلے، جب لوگ نکلتے ہیں، خواتین نکلی، بچے نکلے، ڈی چوک میں ساری دنیا نے دیکھا جس طریقے سے ان پہ تشدد کیا گیا، پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں لوگ نہیں نکلے۔ اس تشدد کے باوجود لوگ نکلے ہیں، تو میرے خیال سے یہ راستے کھلیں گے، اور جب اللہ اس ملک کے اندر اللہ کرے کہ مجھے جو ہے وہ ڈیریل نہ ہو تو پھر آپ دیکھیں گے کہ لوگ نکلتے ہیں کہ نہیں نکلتے۔ لیکن یہ بات نہیں ہونی چاہیے کہ جی ایک بندہ ووٹ دینا چاہتا ہے، ایک بندہ پرامن بندہ ہے، اور آپ اسے کہیں کہ کسی فوج کے آگے لڑ نہیں سکتا، یہ پولیس کے آگے یہ کھڑا نہیں ہو سکتا، تو پولیس کے ساتھ ڈنڈا بھی ہے، پولیس کے ساتھ بندوق بھی ہے، تو کیا ایک بندہ، ایک شریف بندہ اس کے سامنے کھڑا ہو جائے کہ آپ مجھے مارتے جائیں؟ یہ تو کوئی دکھ نہیں بنتا۔ تو یہ چیز جو ہے میرے خیال سے یہ طریقہ غلط ہے۔ جس طریقے سے انہوں نے ماڈل ٹاؤن کا واقعہ کیا، اگر اس وقت سزا ہو جاتی، شہباز شریف اور جو وزیر داخلہ کرمنل داخلہ ہے ان کو سزا ہو جاتی تو آج کم از کم یہ صورتحال ہمیں دیکھنے کو نہ ملتی۔ آپ پولیٹیکل فیصلے کریں، آپ 11 جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں، آپ نے کئی سالوں تک اس ملک پر اقتدار کیا ہے، 3 سال ایک بندے نے اقتدار کیا، اس پہ آپ کو اتنی وہ ہے کہ آپ سارے اکٹھے ہو کے پھر بھی آپ افسر ہیں۔